अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। आज 9 नवंबर 2022 है और आज दिन है बुध का। नाज़रीन किराम, पिछले 6 महीनों के अंदर हंसता मुस्कुराता फलता फूलता पाकिस्तान गद्दारों ने उजाड़ डाला है। अमरीकी गुलाम, अमरीकी एजेंट जब से पाकिस्तान पर मुसल्लत किए गए हैं, पाकिस्तान हर शोबे के अंदर पीछे चला गया है। पाकिस्तान के अंदर बदअमनी फैल चुकी है, जराइम में इजाफा हुआ है, दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में इजाफा हुआ है। और यही नहीं, पाकिस्तान के जो दोस्त ममालिक थे वो पाकिस्तान से दूर होकर अब दुश्मनों की तरह पाकिस्तान से बिहेव कर रहे हैं। मैं आगे चलकर आपको बताऊंगा कि पाकिस्तान की इकॉनमी को क्या नुकसान हुआ है, पाकिस्तान के कौन कौन से दोस्त पाकिस्तान से नाराज हो गए हैं, और ऑपरेशन जो रजीम चेंज था, जो 6 महीने पहले अमेरिका का रजीम चेंज ऑपरेशन था, उसके क्या नताइज पाकिस्तान को और पाकिस्तान की आवाम को फेस करना पड़े हैं, और आने वाले दिनों में इसकी भारी कीमत किस तरह से पाकिस्तान अदा करेगा। ये सब चीज़ें आगे चलकर बताऊंगा, लेकिन उससे पहले एक अफसोसनाक खबर सामने आ रही है। और ये अफसोसनाक खबर भी इसी वजह से सामने आ रही है कि रजीम चेंज ऑपरेशन के जो किरदार हैं वो पाकिस्तान की हिफाजत की बजाय वो दुश्मनों की वजह से या दुश्मनों के ज़रिए से पाकिस्तान के अवाम के ख़िलाफ़ मसरूफ़ हैं। और अब नतीजा ये है कि पाकिस्तान के अंदर हालात गंभीर हो रहे हैं। चुनांचे नाज़रीन किराम, इस वक्त मेरे सामने ये रिपोर्ट है। जनूबी वज़ीरिस्तान के अंदर मुसल्लह अफराद ने एक पुलिस स्टेशन पर हमला किया है, गाड़ी को आग लगा दी है, 2 पुलिस एहलकारों को शहीद कर दिया गया है। इस हवाले से बताया जा रहा है कि हमला आवरों ने थाने पर हमले के दौरान पुलिस की गाड़ी को भी आग लगाई और जाते हुए सरकारी असलहे समेत एक गाड़ी भी अपने साथ लेकर भाग गए और 2 पुलिस एहलकारों को भी शहीद कर दिया। लोअर वज़ीरिस्तान वाना के अंदर ये नाज़रीन किराम दहशतगर्दी की कार्रवाई सामने आई है। बताया जाता है कि अमेरिका के रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद जो सूबा खैबर पख्तूनख्वा है, वहाँ पर 200 के करीब दहशतगर्दी के हमले हुए हैं, जिनके अंदर जो अवाम हैं तकरीबन 150 दहशतगर्दी के हमले हुए हैं और 200 के करीब अफराद शहीद और ज़ख्मी हुए हैं, जिसमें पुलिस एहलकार और इसी तरह से हुकूमती एहलकार शामिल हैं। और इन हमलों में शिद्दत आई है पिछले 6 महीनों के दौरान, और ये हमले पिछले 6 महीनों में हुए हैं। बड़ी बदकिस्मती है कि केपी के सूबा पिछले 20 सालों से अमरीकी जंग की वजह से भी लहूलुहान था और अब रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद फिर से लहूलुहान हो गया है। नाज़रीन किराम, सिर्फ यही नहीं, एक और ख़बर जो बड़ी अफसोसनाक खबर है, ये दयामर से सामने आ रही है। दयामर के अंदर जो शरपसंद हैं उनकी जानिब से एक स्कूल को आग लगाई गई है। ये लड़कियों का स्कूल था जिसको आग लगाई गई है। रिपोर्ट के अंदर बताया गया है कि इससे पहले भी दयामर के अंदर जो स्कूल हैं लड़कियों के, उनको शरपसंदों की जानिब से मासी में भी निशाना बनाया जाता रहा है। और इस हवाले से वहाँ जो तालीम का सिलसिला है लड़कियों के लिए बिलखुसूस वो मुअत्तल होकर रह गया है। 3 शरपसंदों ने स्कूल को आग लगाई और वो फिर फरार हो गए। अब नामालूम अफराद के खिलाफ इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट का मुकदमा तो दर्ज किया गया है, लेकिन सवाल ये है कि शरपसंदों ने जो गर्ल्स मिडिल स्कूल को आग लगाई है उसके नतीजे में जो नुकसान हुआ है उसका ज़िम्मेदार कौन है, और आने वाले दिनों में जो लड़कियाँ हैं वो एजुकेशन के हवाले से, तालीम के हवाले से अब वो मज़ीद गैर महफूज अपने आप को महसूस कर रही हैं। तो ये 2 वाक़े हैं जिनसे इस बात की निशानदही होती है कि पाकिस्तान के अंदर पिछले 6 महीनों के दौरान दहशतगर्दी बदअमनी के वाक़यात में कितना इजाफा हुआ है। सिर्फ यही नहीं नाज़रीन किराम, कराची के अंदर जो जराइम हैं, लूट मार, डकैती और मज़ाहमत पर फायरिंग करके, टारगेट किलिंग करके कत्ल कर देना, इस तरह के वाक़यात में 50% इजाफा हुआ है। और इसी तरह से इस्लामाबाद, रावलपिंडी के जो शहर हैं, ये शहर भी गैर महफूज हो गए हैं। लाहौर समेत जो डकैती, चोरी और जराइम की वारदातों में 50% से ज़ायद इजाफा हो चुका है। तो ये वो पाकिस्तान है जो पिछले 6 महीनों के अंदर अमरीकी रजीम चेंज ऑपरेशन के ज़रिए से तबाह किया गया है। अब नाज़रीन किराम, पिछले 6 महीनों में पाकिस्तान को इकॉनमी में क्या नुकसान फेस करना पड़ा है। सबसे बड़ा नुकसान ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो पिछले 6 महीनों के अंदर इम्पोर्टेड हुकूमत, शहबाज शरीफ की हुकूमत आई है, इससे पाकिस्तान को कम अज़ कम है तकरीबन 30 अरब डॉलर, 30 बिलियन डॉलर से ज़ायद का नुकसान हो चुका है। पाकिस्तान के जो असासे थे वो 17 अरब डॉलर से ज़ायद थे, जो अब 7 अरब डॉलर से भी नीचे आ चुके हैं।
پچھلے 6 مہینوں کے اندر پاکستان میں مہنگائی کے اندر 50% سے زائد اضافہ ہوا ہے، اور اس مہنگائی کے بڑھنے سے عوام کا اربوں روپے کا نقصان ہوا ہے۔ پچھلے 6 مہینے کے اندر شہباز شریف کی حکومت نے 10,000 ارب روپے سے زائد کا قرضہ لیا ہے، اور وہ قرضہ پاکستان کی عوام پر خرچ نہیں ہوا، وہ عیاشیوں پر خرچ ہوا ہے۔ پاکستان کی تاریخ میں کبھی 80 رکنی کابینہ نہیں تھی جو شہباز شریف نے بنائی ہے۔ جتنا پیسہ انہوں نے دوروں پر خرچ کیے ہیں، غیر ملکی دوروں پر، اتنا پیسہ ان کو باہر سے ملا نہیں۔ مثلا چائنا کا دورہ انہوں نے کیا، چائنا سے 1 روپیہ نہیں ملا ہے، اور اس دورے پر یہ پاکستان کی PIA کا بڑا جہاز بھر کر عیاشی اور سیر و تفریح کے لیے لے کر گئے تھے۔ تو پچھلے 6 مہینوں کے اندر انہوں نے پاکستان کو معاشی طور پر بے تحاشا نقصان پہنچایا ہے۔ اور یہی نہیں ناظرین کرام، دنیا سے جن ملکوں سے اب یہ قرضے مانگ رہے ہیں وہ ڈبل سود پر لے رہے ہیں، اور قرضے 1 روپیہ قرض ادا نہیں کیے ہیں۔ قرضوں میں تو بھیک مانگ رہے ہیں کہ ہم قرضے نہیں ادا کر سکتے، ہم بھکاری ہو گئے ہیں، لیکن الٹا قرضے لے کر پاکستان کے اوپر سود چڑھایا ہے، الٹا پاکستان کے اوپر قرضوں میں اضافہ کیا ہے۔ چنانچہ ناظرین کرام، 6 مہینوں کے اندر یہ تو پاکستان کی اکانومی کو نقصان ہوا ہے۔ ڈالر آپ جانتے ہیں 180 روپے کا ڈالر تھا، 175 روپے کا، جو اب 220 روپے تک کا وہ ٹریڈ ہو رہا ہے، اور جو پاکستان کی سٹاک مارکیٹ ہے اس میں 20,000 پوائنٹ سے بھی کم کی کمی آئی ہے۔ اور صرف یہی نہیں بلکہ پچھلے 6 مہینوں میں رجیم چینج آپریشن کے بعد 50 لاکھ کے قریب لوگ بے روزگار ہوئے ہیں، یعنی ان کی نوکریاں ختم ہو گئی ہیں۔ 10 لاکھ کے قریب یا اس سے بھی زائد جو لوگ ہیں وہ پاکستان چھوڑ کر، جو انویسٹرز تھے، تاجر تھے، وہ پاکستان چھوڑ کر باہر چلے گئے ہیں۔ فیصل آباد کے کارخانے 40 سے 50% بند ہو گئے ہیں۔ کراچی کے اندر جو ملیں تھیں، فیکٹریاں تھیں، وہ 40 سے 50% بند ہو گئی ہیں۔ لوگ بے روزگار ہو گئے ہیں، اور پاکستان کے اندر صرف آپ آٹے کی قیمت کا اندازہ لگا لیں کہ جو آٹا پہلے 1200-1300 روپے کا تھا وہ اب 2100-2200 روپے تک کا مل رہا ہے۔ تو 100% اضافہ ہوا ہے آٹا، جو کہ بنیادی ضرورت ہے، اور اسی طرح سے دیگر اشیاء ہیں۔ تو یہ پاکستان اس حالت میں کس نے پہنچایا؟ اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پاکستان کے جو دوست ہیں وہ دشمن بن گئے ہیں۔ مثلا رشیا کے ساتھ پاکستان کے 6 مہینے پہلے بڑے اچھے تعلقات تھے، اور روس پاکستان کو سستی گندم، سستا پیٹرول دینے کی کوشش میں تھا، اور عمران خان نے معاہدہ بھی کر لیا تھا، لیکن اب وہ روس پاکستان سے ناراض ہے، اور وہ روس پاکستان کو یوکرین جنگ میں اسلحہ دینے کی وجہ سے، اور یوکرین کو ایٹم بم یا ڈرٹی بم بنانے کی وجہ سے دینے کی وجہ سے پاکستان سے وہ ناراض ہے، اور پاکستان کے خلاف وہ ایکشن لینے کی بات کر رہا ہے۔ اور اسی طرح سے چائنا پاکستان کے اندر موجودہ صورتحال سے ناراض ہے۔ تو یہ صورتحال پاکستان کی کس نے کی ہے؟ کون اس کا ذمہ دار ہے؟ امریکہ کے رجیم چینج آپریشن میں جو لوگ شامل ہوئے وہی اس کے ذمہ دار ہیں۔ پھر ناظرین کرام، اب امریکہ کی جانب سے ایک بیان سامنے آیا ہے کہ روس سے اگر پاکستان بھارت کی طرح گندم خریدتا ہے، پیٹرول لیتا ہے، تو ہمیں اس پر کوئی اعتراض نہیں ہے، جس طرح سے باقی ملک لے رہے ہیں ہماری کوئی پابندی نہیں ہے۔ اس سے یہ بات واضح ہو رہی ہے کہ شہباز شریف اور ان کی حکومت نے امریکہ کی ناراضگی کی وجہ سے جو روس سے اب تک پیٹرول نہیں خریدا اور پاکستان کو نقصان پہنچایا ہے، اس نقصان کے پہنچانے کی کیا سزا ہوگی، کون ذمہ دار ہوگا؟ پھر پاکستان کے اندر عمران خان پر جو اٹیک ہوئے ہیں، اس پر امریکہ نے تشویش کا اظہار کیا ہے اور مذمت کی ہے، اور کہا ہے کہ ہم اس کے خلاف ہیں۔ حالانکہ ناظرین کرام، یہی امریکہ ہے جس کو پتہ ہے کہ امریکہ کے سامنے جو سرکشی کی ہے وہ عمران خان نے کی ہے، لہٰذا اس کو سبق سکھاؤ۔ تو یوں ناظرین کرام، پاکستان کو مختلف طرح کے مسائل میں دھکیل کر امریکہ کے غلاموں نے اپنا فائدہ تو لیا ہے، لیکن ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے۔ یہ ویڈیو عام کر دیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارا YouTube چینل ہے غلام نبی مدنی، اسے فالو کر لیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔